जी वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में और सेगमेंट है करंट अफेयर्स टाइम का, ताज़ा तीन खबरों का। और आज की ताज़ा तीन खबरें भी हैं, आज का अखबार भी, और इस सेगमेंट के बाद इंशाल्लाह छोटा अमल अजीम सवाब बहन पेश करेंगी। तो ताज़ा तीन और अहम तरीन खबर तो सबसे पहले, क्योंकि इन दिनों इलेक्शनों में धांधली की बात हो रही है और हल्के खुलने से बात शुरू हुई और ये बात धरनों तक और एहतजाज और इंकलाब तक पहुँची हुई है। तो एक अहम बयान सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन इश्तियाक अहमद साहब का आपके साथ शेयर करूंगा कि उनका कहना है कि अगले इंतखाबात इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से कराने का फैसला हो गया है और कानून साजी मुकम्मल होने के बाद टेस्टिंग 6 माह में होगी। यानी पहले कौमी असम्बली में बाकायदा कानून पास किया जाएगा कि आइंदा के इंतखाबात के लिए ये लाहे अमल बनाया जाएगा, तो जिसकी बहुत ज़्यादा एक इस वक्त की ज़रूरत आप कह लें, या पाकिस्तानी जमहूरियत जिसका हम जिस अंदाज से इसकी डिमांड कर रहे हैं, जो एक असल रूह होती है जमहूरियत की, कि वही आगे मुंतखब हो के ऐवानों तक बंदा पहुँचे जिनको हकीकी तौर पे लोगों ने पसंद किया है, मैंडेट दिया है। लेकिन यहाँ पर हिसाब उल्टा है और आपने देखा कि किस अंदाज से लोग जो है वो किसी और को वोट देकर आए हैं, लेकिन शाम को या अगले दिन जब पता चला है नताइज में, वो कोई और ही बंदा इलेक्शनों के बाद कामयाब करार दिया गया है। तो अगर तो ये बाकायदा कानून साजी हो जाती है, ये भी एक थोड़ा सा ज़हन में होना चाहिए कि बहुत से लोगों को इसमें एतराज़ात भी होंगे कि उनकी जो एक मुनाफरी चल रही हुई थी या एक अरसा दराज से वो इलेक्शनों में धांधली के ज़रिए ऐवानों तक पहुँच रहे थे, वजारतें हासिल करते थे। तो अगर ये बिल्कुल शफाफ निज़ाम आ गया पाकिस्तान में, तो तमाम जो उनके करते धरते हैं उनके लिए मसाइल पैदा हो सकते हैं। और फिर ये न सिर्फ उन लोगों के लिए बल्कि वो IGI बनाने वालों के लिए, या वो जो यूनस हबीब साहब का या इस किस्म के जो लोग हैं एक दूसरे को ख़रीदो फ़रोख्त करने वाले, पैट्रियट बनाने वाले, वो इदारे भी इस पर ज़रूर कुछ ना कुछ उंगलियां उठा सकते हैं कि जो अपनी मर्ज़ी से पाकिस्तान में एक जो खुफिया इदारे हैं अपनी मर्ज़ी से पहले माजी में हुकूमतें बनाते रहे हैं। तो जो भी मनपसंद सियासतदान हैं वो उनको ऊपर लाते रहे हैं, लेकिन यहाँ पर इस वक्त की ये ज़रूरत है और पाकिस्तानी अवाम जो है वो इससे पहले भी मुतालबा कर चुकी है। और मई में जो इंडिया में इंतखाबात हुए जिसमें करोड़ों वोटर्स ने हक़ राय दही इस्तेमाल किया और अमूमी तौर पे कोई भी ऐसी बात हमने नहीं सुनी कि कोई बड़ा वाक़या धांधली का, कोई ऐसा जो एक बिल्कुल नताइज पर असरअंदाज हो गया और बिल्कुल ना होने के बराबर था। और यही वजह है कि इस वक्त आवाम में वो पूरा एक जमहूरियत का एक जो तसलसल है वो चला आ रहा है। इससे पहले मनमोहन सिंह साहब ने 2 टेनर उन्होंने हुकूमत की है, उसके बाद फिर मोदी साहब आए हुए हैं, और उसके बाद आवाम में अब ये इसतराब या वो ये कोशिश नहीं कर रहे कि मोदी साहब को फ़ौरन हटाया जाए। ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं, उसमें दोबारा उन्होंने अपनी नापसंदीदगी या कुछ पॉलिसीज़ जो बीजेपी की थी उनके खिलाफ वोट दे के एक पैगाम ज़रूर पहुँचा दिया है। और मुझे याद आ रहा है जब ये यहाँ स्कॉटलैंड में रेफरेंडम हुआ था और बहुत क्लोज मुकाबला था, 54% और 46% लोगों का, इतना वो कोई मार्जिन फ़र्क नहीं होता। तो यहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर है डेविड कैमरून, तो उन्होंने ये कहा, जीत तो वो गए या बरतानिया के साथ इल्हाक ही रहा स्कॉटलैंड का, लेकिन यहाँ के प्राइम मिनिस्टर ने उन लोगों को मुखातिब होकर ज़रूर कहा कि जिन लोगों ने आज़ादी के हक़ में वोट दिया था या अपनी राय दी थी। तो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि हमें आपका पैगाम मिल गया है, यानी आप बहुत सी ऐसी पॉलिसीज़ जो बरतानिया की है या स्कॉटलैंड में जो हकूक़ आपको मिलने चाहिए वो आपको शायद नहीं मिल रही, इसी वजह से आपने ना में या बल्कि हाँ में ये वोट दिया था कि हम आज़ाद होना चाहते हैं, तो फिर आपका पैगाम हमें मिल गया है। तो यही जमहूरी रवायात होती हैं कि जो हक में आपको वोट मिले वो तो मिलते ही मिलते हैं, लेकिन जो आपके मुखालफिन होते हैं उनको भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। लेकिन ये होता है उन्हीं मुल्कों में जहाँ पर ये तमाम मामला ट्रांसपेरेंट हो और शफाफ अंदाज में हो। और पाकिस्तान में अगर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें आ जाए तो फिर ये बहुत ही बेहतरीन सिलसिला होगा। जो भी हारेगा उसको कम से कम ये मौका नहीं मिलेगा कि हमारे जो बैलेट पेपर्स हैं वो कहीं रद्दी की टोकरियों में या कूड़े के ढेरों में मिले हैं और हमें नाजायज़ तौर पर हराया गया है। और यहाँ पर हमारी तारीख है कि अगले इलेक्शनों की तारीखें आ जाती हैं, लेकिन वो पुराने जो केसेस धांधलियों के हो रहे होते हैं वो चल रहे होते हैं और उसमें एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी है वो उसका सिलसिला जारी रहता है। तो अगर तो ये इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम पाकिस्तान में आता है तो ये बहुत एक हौसला अफजा बात होगी। और जैसे कल की एक खबर थी कि इस घिसे पिटे जो साबका निज़ाम था जिसके ऊपर तमाम जो पाकिस्तानी इस पर बल्कि तमाम जो सियासी जमातें हैं निकले, चाहे तहरीक इंसाफ वाले निकले हैं
या पाकिस्तान अवामी तहरीक वाले निकले, लेकिन धांधली के इल्जामात आपने देखा 18 अक्टूबर को बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी कहा कि हम मजीद हकायक पेश करेंगे। आरओज की जो टर्म है इलेक्शन की वो आसिफ जरदारी साहब ने पेश की। नून लीग वाले भी कहीं ना कहीं धांधली की बात करते रहे। तो कहने में सब जमातों ने ये कहा कि 2013 में इलेक्शनों में धांधली हुई, लेकिन इलेक्शन वो पार्लियामेंट के फ्लोर में नवाज शरीफ साहब ने ये कहा कि ये पाकिस्तानी तारीख के सबसे ज़्यादा शफाफ इलेक्शन थे। तो वो उन्होंने अपना एक शायद एक ठेका उठाया हुआ है कि उन्होंने झूठी बोलना है, और आर्टिकल 61, 62 के तहत उनके खिलाफ एक समाअत भी चल रही है कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो सादिक और अमीन इस वक्त नहीं, उनके कोई भी बयान उठा के देख लें वो उससे बिल्कुल मुतसादम नज़र आते हैं। तो उसका केस सुप्रीम कोर्ट पे चल रहा है। और पिछले इलेक्शनों में 4 अरब के लगभग रकम भी पाकिस्तानियों की वो लगी है, और ये 4-5 अरब रुपए जो लगे हैं उसमें भी अगर कोई ऐसी हुकूमत आ जाए जिसका आवाम से कोई वास्ता ना हो, और कल भी हमने बात की थी कि ऐसा हमें लीडर मिल जाए कि जिसको पाकिस्तान की मईशत की, वैसे तो वो कर्जे पे कर्जा लिया जा रहा हो, लेकिन जब अखराजात हुकूमत के करने हो तो वो अपनी कोई भी ऐसी चीज़ या हमें कोई ऐसी भिनक भी ना आने दे कि ये हमारे प्राइम मिनिस्टर अब सादगी का कोई मुजाहरा कर रहे हैं, या बैरूनी दौरे उन्होंने कम कर दिए हैं, या वो अगर जाते हैं तो कोई महंगे तरीन होटल में नहीं ठहरते। तो बिल्कुल एक गैप नज़र आ रहा है। पाकिस्तानी अवाम जिस तरह, और 9 करोड़ के लगभग जो अवाम गुर्बत की सतह से भी नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और उन्हीं ममालिक का, उसी मुल्क का जो वज़ीर आज़म है वो उसकी जो ऐशे हैं वो आपके सामने है। तो ऐसा तभी मुमकिन होता है कि जब आपका सीधा सीधा कोई वास्ता नहीं होता, आप किसी न किसी घपले की वजह से आप किसी न किसी सीट पे पहुंचते हैं। तो ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की बात तो हुई है, इस मैं समझता हूँ कि इलेक्शन कमीशन को इस पर अब कारबंद रहना चाहिए, और ये जो कानून साजी का अमल है उसको भी मुकम्मल होने के लिए जल्दी से इक़दाम करने चाहिए ताकि ये अमल हो, और कम से कम हमारी आवाम को ये एहसास हो कि आइंदा के जो इलेक्शन है वो अब शफाफ होंगे। जी, अगली खबर है कि आइंदा इलेक्शन की वैसे तो अमूमन 5 साल बाद होने चाहिए, लेकिन मिड टर्म इलेक्शन के हवाले से बहुत सी बातें हो रही थी, मुतालबात भी थे, और कौमी हुकूमत की बात हुई, टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत की बात हो रही है। तो इस वक्त जो सबसे बड़ी हमायत करने वाली हुकूमत की एक हलीफ कह लें, हलीफ जमात पीपल्स पार्टी, उनके भी अरकान ने मिड टर्म इलेक्शंस के हवाले से ये कहा है कि वज़ीर आज़म अगर ख़ुद ऐलान करेंगे तो उसका वो खैर मकदम करेंगे। यानी मिड टर्म इलेक्शन होना ये कोई बुरी बात नहीं है। बड़े बड़े जमहूरी ममालिक में मिड टर्म इलेक्शन हो चुके हैं, और इसकी वजूहत चाहे कुछ भी हो, तो इसका एक बार फिर ये है कि बजाय कि माशाल्लाह आ जाए और कोई वर्दी वाला आके 8-10 साल पाकिस्तानी अवाम के दोबारा वो वापस माइनस कर दे, और कोई ना कोई ऐसा, जिस तरह आपने देख लिया कि ज़ियाउल हक साहब आए थे तो क्लाशनकोफ कल्चर लाए थे, हेरोइन कल्चर लाए थे, ये तमाम चीज़ें आई, और जब मुशर्रफ साहब आए हैं तो ये दहशत गर्दी की जो जंग है, डू मोर वाला मामला शुरू हो गया, और रेमंड डेविड जैसे जो लोग हैं वो उसी दौर से पाकिस्तान में उनकी आमद और घुसपैठ शुरू हुई, और अभी तक पाकिस्तान में इस किस्म के लोग मौजूद हैं। तो मार्शल आर्ट आते हैं, हम उम्मीद तो करते हैं कि फ़ौजी आएगा और बहुत ही खुशहाली लाएगा, और पाकिस्तान में वो सही डायरेक्शन, और उनके खिताबात जो इनिशियल खिताबात होते हैं वो इसी पर मुंतज होते हैं कि वो आए हैं और बस 90 दिन में उन्होंने इलेक्शन कराने हैं, और पाकिस्तानी कौम को सही डायरेक्शन देके उनका काम है कि वो चले जाए। लेकिन बाद में किसी न किसी वजह से वो अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए या तो कोई IGI बनाते हैं या काफ लीग बनाते हैं, रेफरेंडम कराते हैं, ताकि उनका जो इक़्तिदार है उसमें उनको कोई हला न सके। और इस इक़्तिदार की तवालत में सबसे उनका मावन इदारा वो हमारे जजेस ही रहे हैं कि वो नज़र ज़रूरत के तहत उन्होंने बहस चीफ एग्जीक्यूटिव मुशर्रफ साहब को भी 3 मज़ीद साल दिए, और फिर 2002 में उन्होंने रेफरेंडम कराया। इससे पहले ज़ियाउल हक साहब के लिए भी मावन और मददगार थी सुप्रीम कोर्ट। तो उसकी बजाय अगर पाकिस्तान में मिड टर्म इलेक्शन हो जाते हैं और धांधली की इतना ज़्यादा प्रेशर है वज़ीर आज़म पे कि कोई भी उनका वज़ीर है वो खुद हैं, कहीं भी जाते हैं गो नवाज गो के नारे उनके लिए होते हैं, तो फिर ये सबसे बेहतरीन पाकिस्तान की आवाम के लिए एक बेहतरीन ये पैगाम होगा, और हुकूमत का भी हम पे एहसान होगा कि अगर वो मिड टर्म इलेक्शन पर वो जाते हैं और ठीक है बाइज़्ज़त अंदाज से वो कहते हैं कि ठीक है जी, हमारे पे अगर आपने इतराज़ात किए हैं, लेकिन हम अब भी यकीन रखते हैं कि अपनी पॉपुलैरिटी पर अब भी हमें अपने वोटर्स पर पूरा एतमाद है। अगर आप ये कहते हैं कि हम धांधली से आए, हम दोबारा उस मैदान में आ रहे हैं, दोबारा हम ये साबित करेंगे कि हमारी आवाम ने हमें वोट देकर
वज़ीर आज़म बनाया था या हुकूमत दी थी, तो लीजिए दोबारा मैदान सजाते हैं। ऐसा ही होता है जमहूरी ममालिक में। तो अगर खुर्शीद शाह साहब का कहना है कि अगर वज़ीर आज़म खुद ऐलान करें तो खैर मकदम करेंगे, तो चले जी वो खुद ऐलान तो करेंगे, इसमें आपका इसमें क्या किरदार होगा कि वो भी ऐलान खुद करें। अगर काश, यही उम्मीदें थी पीपल्स पार्टी के से कि एतजाज़ अहसन की शक्ल में आप तकारीर तो कर देते हैं और ये भी कह देते कि पास्ट में जो आपकी हुकूमतें गिरी थी वो फौज की नादानी या किसी और की नादानी नहीं थी, बल्कि वो आपके अपने करतूत थे जिसकी वजह से आपकी हुकूमतें गिरी हैं। और अब भी आप कहते हैं कि बाहर जो लोग बैठे हैं गम और गुस्सा का जो इजहार कर रहे हैं वो बिल्कुल हक बजानब है, लेकिन वो कह रहे हैं कि जो अब जाना है तो आपने खुद ही जाना है या मिड टर्म इलेक्शन का ऐलान करना है तो आपने करना है, और आपने अगर कर दिया तो फिर हम खैर मकदम करेंगे। तो ये भी एक अजीब व गरीब उनकी बात है। यहाँ तक तो बात समझ आती है कि अपोजिशन वो बेंच अलग में बैठी हुई है या दाएं हाथ में है हुकूमत के, लेकिन कुछ इकदामात अब भी तवक्कुआत हैं कि शायद 18 अक्टूबर को बिलावल भुट्टो जरदारी ये देखें कि आवाम की जो एक डिमांड है या आवाम किस अंदाज से इस हुकूमत से खात्मा करना चाह रही है, तो शायद वो भी इस अंदाज से कोई अपने ऐलानात करें। वरना अगर खुर्शीद शाह साहब पे इन्होंने छोड़ दी अपनी पार्टी तो शायद वो आइंदा इलेक्शंस में इससे भी बुरी शिकस्त उनकी मुंतज़िर हो। तो ये पीपल्स पार्टी को जैसे माफ़ी तलाफ़ी की बात हो रही है, अपने आप में बेहतरी लाने की बात हो रही है, तो ये भी होना चाहिए कि ठीक है आप कुछ ना कुछ इक़दामात के लिए अपनी भी तजावीज़ दें। ये ना हो कि बस भी हम साथ लगे हुए हैं, आपने जिस तरह हमारे 5 साल निकलवाए थे हमने भी आपके 5 साल निकलवाने हैं, हमने तहिया किया हुआ है। तो अगर ऐसा करना है तो ये गिव एंड टेक और ये बंदर बांट जो है वो अब शायद पाकिस्तान में बिल्कुल अपने इख्तिताम पे पहुंच रही है। अवाम बिल्कुल जाग रहे हैं, अवाम में बेदारी है, शऊर है। अब वो घिसे पिटे अंदाज में आप वोट या चकमा या धोखा देने में कामयाब वोटर्स को नहीं होंगे। अब सोच समझ के आपको ऐलानात भी करने होंगे और अपनी जो वाबस्तगियाँ हैं उसमें भी कोई ना कोई आपने वजूहात बताना है, तो फिर आपने अवाम की पज़ राय हासिल करनी है। वरना ज़ाती दोस्तियाँ, ज़ाती दुश्मनियाँ, इस पर शायद अब हमारी सियासी पार्टियाँ जो जिस पर हमने मुख्तलिफ टॉपिक्स भी रखे थे, तो आपकी भी यही राय थी कि अब ये जो अपनी ज़ाती दोस्तियाँ हैं उस पर हमें नज़र नहीं आ रहा कि सियासी जमातों को वोट मिलेंगे तो अपनी परफॉर्मेंस पे मिलेंगे। जी, तारिर कादिर साहब का एक बयान छपा है और लग रहा है कि इनकलाब धरने में भी शायद ईद की छुट्टियां आने वाली हैं, और उनका कहना है कि अहम ऐलान वो 1-2 दिन में करेंगे। और एक अच्छी खबर होनी चाहिए क्योंकि तारिर कादिर साहब के जो लोग हैं वो तो उस दिन से, जब से वो 14 अगस्त से निकले हैं, बहुत ही कम लोग वापस गए होंगे, जिसमें बच्चे भी हैं, ख़वातीन भी हैं, ऐसे बुज़ुर्ग भी हैं। और इवन बच्चों के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक हुक्म भी आया है कि वो बच्चे इनकलाब मार्च या आज़ादी मार्च में उनको ना लाया जाए। तो ईद का एक मौका है और हर किसी का जी चाहता है कि वो अपने इलाके में अपने घर जाके ईद मनाए, ईद की खुशियाँ करे। गो कि ईद की खुशियाँ इस साल क्या होंगी, जहाँ पर सैलाब की तबाहकारियाँ हैं, महंगाई है। कोई बाप जो है उससे अगर आप पूछेंगे कि उसकी तनख्वाह कितनी है और ईद की अगर उन्होंने बच्चों के लिए कोई ख़रीदारी करनी है तो वो कितने की होगी, तो बहुत मुश्किल ऐसे त्यौहार उन गरीबों के लिए गुजारने बहुत मुश्किल हो जाते हैं। और हम तो, या जो ऐसे लोग हैं कि वो ईद के इंतज़ार में बैठे हैं या वो उन्होंने तैयारियां भी कर ली हैं, लेकिन बदनसीबी है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहां अल्लाह ताला की सब नेमतें हैं, ज़मीन आप देख लें, हुनरमंद अफराद देख लें और टेक्नोलॉजी देख लें, पाकिस्तान में क्या कमी है। लेकिन हाँ, जो आकबत अंगेज जो हमारे सियासतदान हैं, इनकी वजह से पाकिस्तानी अवाम जो है वो गुर्बत से भी नीचे आ गई है। और बहुत से ऐसे वालिदैन को शायद इस वक्त भयानक ख्वाब आ रहे हों कि उन्होंने बच्चों को किस अंदाज से बहला फुसला कर वो ईद का दिन गुजरवाना है। तो मेरी वही मुखय्यर हज़रात से हमारी अपील होगी कि आप अपने इर्द गिर्द के लोगों पर ज़रूर नज़र रखें और उन लोगों के लिए ज़रूर कोई तोहफ़े तोहफ़ का बंदोबस्त करें कि जिनके हाथ थोड़े से तंग हैं। और बाज़ औक़ात ऐसे बहुत से सफ़ेद पोश अफराद जिनका ये काम नहीं होता कि वो हाथ फैलाए, उनको आप मोहब्बत अगर आप किसी से करते हैं तो ये नहीं कि वो आपसे दरख्वास्त करे या ज़ुबान से बोल के ही वो आपसे इल्तिजा करे तो फिर आप उसकी मदद करें। अगर आपको ये महसूस हो रहा है कि इसको कोई ज़रूरत है तो किसी न किसी बहाने के ही आप उसकी वो मदद करें, तो उसका सिला वो आप उससे कोई तवक्कुआत ना रखें कि अब वो मुझे थैंक यू कहेगा या मुझ में कोई अब वो कोई इतना वो महसूस करवाएगा कि हाँ आपका बहुत शुक्रिया। अगर शुक्रिया के लिए आप किसी की मदद कर रहे हैं तो शुक्रिया आप उस बंदे से ना हासिल करें, बल्कि शुक्र आप अदा करें, अल्लाह ताला का खुद शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने आपको इस काबिल बनाया कि आप किसी की मदद कर रहे हैं और इसका सिला भी अल्लाह ताला आपने
اللہ تعالیٰ نے خود اپنے ذمہ رکھا ہوا ہے، تو کسی کی بھی مدد کریں. عید کے دن ہے تو بات سے بات نکلی ہے تو اچھی بات ہے اگر طاہر القادری صاحب اپنے لوگوں کو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ کچھ دن کے لیے جائیں، اور شاید وہ یہ بھی کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کی طرح وہ بھی دوسرے مختلف شہروں میں بھی کچھ دھرنوں کی یا جلوسوں کی بات کریں، تو یہ ایک خوشائند بات ہے. جو ایک میسج تھا دھرنے کا یا انقلاب کا وہ تو لوگوں تک پہنچا ہے، اور یہ جتنا طول ہو رہا ہے اس کا یہ نہیں مطلب کہ وہ حکومت پہ پریشر کم ہو رہا ہے، اس کا پریشر بڑھ ہی رہا ہے. اور میاں والی میں بھی کل جلسہ ہے عمران خان صاحب کا، اور جب یہاں پر طاہر القادری صاحب نے بھی جلسے شروع کر دیے اور ان کے ساتھ الحاق میں مجلس وحدت مسلمین بھی ہے، سنی اتحاد بھی ہے، کاف لیگ بھی ہے، چلے جیسے تیسے بھی ہے صحیح، لیکن وہاں پر وہ ایک اور پریشر بنانے میں طاہر القادری صاحب بھی شاید مزید کامیاب ہوں. لیکن پہلے ان کی اولین ترجیح اپنے ان کارکنوں کا بھی دیکھ بھال کرنا، ان کے ساتھ کرکٹ کھیل لینا، ان کے لیے اعلانات کر دینا کہ ان کے لیے جھولے لاؤ، سیسا لاؤ، رنگین پینسلیں لاؤ، اعلان کر دینا الگ بات ہے، لیکن ان کو واقعی تھوڑا سا تسکین یا تھوڑا سا سکون دینا یہ بھی ایک قیادت کا کام ہے، اور یہ اعلان ہونا چاہیے. اگر عید کے دن آ رہے ہیں تو ان کو تھوڑا سا ریلیکس بھی کرنا چاہیے. غوث علی شاہ صاحب کا ایک بیان ہے کہ وہ بھی نون لیگ سے نالا ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم بن کر ہمیں یاد نہیں رکھا جا رہا. تو غوث علی شاہ صاحب یہ بہت پرانے اور اس وقت معمر حالت میں ہیں، بڑی عمر کے لیڈر ہیں، اور یہ اس وقت پاکستان کے وزیر اعلیٰ تھے، سندھ کے وزیر اعلیٰ تھے جب جنیجو صاحب کی سندھ میں بلکہ پورے پاکستان میں حکومت تھی. تو وہ بھی نون لیگ سے نالا ہیں، اور ممتاز بھٹو صاحب وہ بھی مسلم لیگ نون سے انہوں نے علیحدگی کا اعلان کیا ہے. تو یہ دو بڑی شخصیات تھیں جو سندھ میں نون لیگ کے لیے کچھ نہ کچھ، یہی ہے کہ جب نواز شریف صاحب جاتے تھے تو ان کا روٹی پانی کا بندوبست کرتی تھی، کیونکہ بعض اوقات جب کسی جگہ کا دورہ کرنا ہوتا ہے تو اسی کا کوئی میزبان بھی ہمارے بڑے لیڈرز کو چاہیے ہوتا ہے. تو یہ دونوں بڑے سربراہان نے کبھی نہ کبھی جو پاسٹ گزرا ہے پیپلز پارٹی کی مخالفت میں آ کے نون لیگ کی حمایت ضرور کی تھی، جس پر وہ بھی پشیمان ہے، شرمندہ ہے کہ جیسے نون لیگ کی حکومت آئی شاید ممتاز بھٹو صاحب کو یہ بھی ایک لارا دیا گیا تھا کہ شاید سندھ کا گورنر ان کو بنایا جائے، لیکن عشرت العباد صاحب جو ہیں وہ انہوں نے تو ریکارڈ قائم کر دیا، ان کو کون ہلا سکتا ہے. اور اب تو وزارت اعلیٰ کی بھی بات ہو رہی ہے، ایم کیو ایم وہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں باری دی جائے کہ ہم بھی وزارت اعلیٰ کے امیدوار ہوں. صوبوں کی بات ہو رہی ہے، تو وہ الگ اس کھیل میں شاید نون لیگ نہیں جانا چاہتی، لیکن ان دو بزرگوار سے انہوں نے اپنا جو سلسلہ ہے وہ ضرور ان کا کٹ جائے گا. کوئٹہ کی ایک خبر ہے کہ ایک حجام کی دکان پر دستی بم حملے میں 3 افراد ہلاک ہوئے ہیں، اور اس قسم کی اطلاعات کوئٹہ سے آتی رہتی ہیں. اس سے پہلے ایک آئی ڈی پیز کے کیمپ میں دھماکہ ہوا پشاور کے قریب. تو یہ جو ایسے ملحقہ علاقے ہیں افغانستان سے یا جہاں پر دہشت گردوں کا آنا جانا آسان ہے، تو وہاں پر بھی ضرب عضب کی وجہ سے جو لوگ آئے ہوئے ہیں متاثرین ہیں ان کی دیکھ بھال کرنا. اور کوئٹہ جیسا جو ایک گنجان آباد شہر ہے وہاں پر بھی خدا نہ کرے کہ عید سے پہلے کوئی اس قسم کا کوئی بڑا سانحہ ہو، لیکن جو لوگ گئے ہیں یہ دیکھیں کہ یہ میڈیا میں ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ بڑا سانحہ، جو 3 لوگ گئے ہیں ان کے لیے اور اس سے بڑا کیا سانحہ ہوگا جس کی گھر سے یہ لاشیں اٹھی ہیں. لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہمارا ایک رویہ یا ایک یہ جیسچر آ چکا ہے کہ 3 لوگ شہید ہوئے تو یہ کوئی بڑا واقعہ نہیں ہے. تو اس کی بھرپور مذمت ہونی چاہیے، اور جو لوگ بھی اس میں ذمہ دار ہیں ان کو سزائیں ضرور ملنی چاہیے. یہ نہیں ہو کہ ہمیں اعداد و شمار بتا دیے جائیں کہ کراچی میں پچھلے سال 26,800 لوگوں کو گرفتار کیا ہے لیکن سزا ایک کو بھی نہیں ہوئی. تو یہی حال کوئٹہ میں ہوگا، پکڑ دھکڑ ہوتی ہے، ایون گورنر آج آ گیا لیکن سزا کسی کو بھی نہیں دی گئی. اسی وجہ سے وہ جن کا جی چاہے جس کو جس وقت چاہیں وہ مار سکتے ہیں. تو اتنی کھلی چھوٹ جو دہشت گردوں کو ملی ہوئی ہے وہ ہمارے قانون کے ادارے ہیں جس کی وجہ سے ان کی نااہلی کی وجہ سے وہ جو دہشت گرد ہیں وہ دندناتے پھر رہے ہیں. جی شہباز شریف صاحب کا کہنا ہے کہ پاکستان کو آگے لے جانے کے لیے میں کا رویہ چھوڑ کر ہم کا راستہ اپنانا چاہیے. تو صحیح ہے، یہ سارے جو پیغامات دیتے ہیں وہ اس قسم کے لیکچرز میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑھ کے وہ ان کے اوپر ہی لاگو ہوتے ہیں. میں کا رویہ یہی ہے کہ وہ اپنے گھر سے کچھ بات نکال کے کسی اور کو بھی وہ سوچیں کہ اقتدار کا جو ہے یا وزارت کا جو مزہ ہے کسی اور کو بھی لینے دیں. لیکن یہ میں کا جو رویہ نون لیگ نے اور خاص طور پہ میاں برادران کے اندر ہے، اگر وہ اپنے گھر سے بہتری لانے کی کوشش کریں تو یہ زیادہ بہتر ہے. تقریر کر لینا، لیکچر جھاڑنا وہ شہباز شریف کرتے تو ہیں، لیکن اب تک تو ان کی ایک بھی بات سچی ثابت نہیں ہوئی کہ لوڈ شیڈنگ ختم کر دوں گا
गलियों में घसीटूंगा, सारा कुछ आपने फुटेजेस देखी हैं, लेकिन उनकी एक भी बात ठीक नहीं हुई। और ये बात भी ठीक नहीं हुई कि उनका कहना था कि अगर मुझ पर कोई FIR दर्ज कराना चाहे और अगर मेरा नाम इसमें निकल आया तो मैं इस पर मुस्तफ़ी हो जाऊंगा, लेकिन वो उसी तरह बिल्कुल कायम दायम है और बिल्कुल इस अंदाज में कि वो बहुत ही पॉपुलर है, लेकिन पॉपुलैरिटी उसी वक्त खुल जाती है जब उनके कानों से ये आवाज़ें आती हैं कि गो नवाज गो। तो शहबाज शरीफ साहब को भी कुछ सोचना चाहिए, लेकिन अगर इस दुनिया में वो इक़्तिदार कर भी गए, लेकिन एक ऐसी अदालत ज़रूर लगेगी कि जहाँ पर इस तमाम इक़्तिदार का उनको हिसाब देना होगा। तो उस दिन से पहले क्या ही बेहतर है कि वो अपनी गलतियों पर दोबारा नादिम होके अवाम के सही खादमे आला बने, ताकि अवाम की उनको दुआएं भी मिलें। बद्दुआएं पे बद्दुआएं ये लोग ले रहे हैं, लेकिन उनको कोई खुदा का खौफ नहीं है। जल्दी से खेल की खबर आपके साथ शेयर करता चलूँ कि पाकिस्तान ने कल मलेशिया को हराकर एशियन गेम्स में फाइनल की रसाई हासिल कर ली। यानी कल जो फाइनल होगा उसमें, जैसे कि कल इंडिया ने कोरिया को 1-0 से हराया था, तो इंडिया पाकिस्तान का मैच हो वही बड़ी बात होती है, तो और फिर फाइनल हो जाए तो वो तो उससे भी बड़ी बात है। और मैदान चाहे हॉकी का हो, क्रिकेट का हो, तो ये हॉकी और क्रिकेट के जो मैदान है और मैच हो इंडिया पाकिस्तान का, तो वो देखने काबिल होगा। तो कल देखें कि किस टीम को ये सोने का तमगा मिलता है एशियन गेम्स में। और इंडिया की टीम जो है वो भी बहुत अच्छा खेली, लेकिन पूल मैच में पाकिस्तान ने इंडिया को हराया था। थोड़ी सी जो एक बर्तरी है पाकिस्तान की वो ज़रूर है, लेकिन हर मैच नया होता है, नए रूल्स हैं, नई चीज़ें हैं, तो इसमें कुछ भी हो सकता है। और कल पाकिस्तान ने मलेशिया को कोई आसानी के साथ नहीं हराया, पेनल्टी शूट आउट हुआ जिसमें कोई भी टीम जीत सकती थी। तो पाकिस्तान को भी जो सेमीफाइनल मलेशिया के साथ हुआ है उसकी गलतियां दोबारा दोहराना नहीं होंगी। और पाकिस्तान ने अगर वो खोया हुआ वकार थोड़ा सा बहाल करना है, या कहीं अच्छे टूर्नामेंट्स में, ओलंपिक्स में या वर्ल्ड कप में या चैंपियंस ट्रॉफी में शामिल होना ही है, तो फिर उसके लिए ये ऐसे टूर्नामेंट जो एशिया के लेवल के हैं, एशियन गेम्स हैं, एशिया कप है, उसमें कामयाबी हासिल करना ही पहली एक जीना होना चाहिए। तो पाकिस्तान का एक कल का इम्तिहान बहुत अहम है और इंडिया की टीम के लिए भी इम्तिहान है, क्योंकि ये दोनों टीमें ऐसी हैं कि जो टीम हारती है उसके लिए कोई एक्सक्यूज़ नहीं होती कि इंडियन पाकिस्तानियों से हार जाए, उनके शायकीन नाला हैं, और अगर पाकिस्तान इंडिया से हार जाए तो पाकिस्तानियों का भी इस्तकबाल कोई अच्छा नहीं होता। तो ये दोनों टीमें जानती भी हैं, कल जोर लगाएंगी, देखते हैं फतह किसके हिस्से में आती है। तो ये आज की खबरें थी, और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि आज मेरा आपका साथ तकरीबन यहीं तक रहेगा, और इंशाल्लाह कल दोबारा मेरी आपकी मुलाकात होगी। और आगे जो सेगमेंट हैं, छोटा अमल अजीम सवाब, और जो टॉपिक है वो भी बहन आपके सामने लाएंगी। तो इस वक्त जानते हैं आज का छोटा अमल अजीम सवाब। जी नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा टॉपिक भी जो है ये वालिदैन की क़ुरबानी के बारे में ही। इसी से मुतालिक थोड़ी सी चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगी, क्योंकि वालिदैन की क़ुरबानी का ताल्लुक़ जो है वो औलाद के साथ ही, मैं कहूँगी कि औलाद के साथ जो है वो वालिदैन की क़ुरबानी होती है, और वो अपनी औलाद के लिए बहुत कुछ क़ुरबानियाँ देते हैं। तो लिहाजा कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो जिसमें यह है कि जो वो औलाद है उनकी तरफ से कोई ऐसी चीज़ नहीं होती है, और ऐसी मतलब आप कह दें कि फर्मा बरदार नहीं होती है जिसकी वजह से उनको बहुत अजियत हो रही होती है। तो अक्सर ऐसा होता है कि वो चाहते हैं कि कोई ऐसी चीज़ पढ़ें जिसकी वजह से वो है जो उनकी औलाद जो फर्मा बरदार हो जाए, और जो है उनकी जो ये अजियत है, जो परेशानियाँ हैं, ये दूर हो जाए। तो उसके बारे में मैं आपको कुछ चीज़ बताना चाहूँगी। उसमें सबसे पहले यह है कि इसमें यह है कि आपने जो है सूरत अहकाफ़ की आयत नंबर 15 को, सूरत अहकाफ़ की आयत नंबर 15 को है रोज़ाना 3 दफ़ा पढ़कर फूंकें। सूरत अहकाफ़ कुरान शरीफ की सूरत अहकाफ़ है आयत नंबर 15 को, तो रोज़ाना आपने 3 दफ़ा पढ़ के उसको फूकें, तो आपकी इंशाअल्लाह ताला जो आपकी औलाद है वो फर्मा बरदार हो जाएगी। तो ये एक अब ज़हर आपकी अपनी जहनी परेशानी है, कोफ्त है, और जब इंसान देखते हैं जब औलाद में घर में ये फर्मा बरदारी ना हो, ज़ाहिर वो अपनी मनमानियाँ कर रहे हो और इस तरह की हरकतें कर रहे हो, तो ज़ाहिर वालिदैन परेशान होते हैं, जहनी अजियत उनको होती है, और वो जो उनका रूटीन और ज़िंदगी चल रही होती है उनकी घर में, वो एक ज़रा तनाव में आ जाती है, क्योंकि उनका ज़्यादा तवज्जो बजाय जो जॉब्स करती हैं, जो माएँ हैं, जो वालिदैन, जो वालिद हैं, जो तो वो एक घर का माहौल जो जब इस टेंशन की जैसे ना बड़ा बिखरा बिखरा होता है, और वो जो है वो परेशान रहते हैं कि जैसे हम चाहते हैं हमारी औलाद उस पर अमल नहीं कर रही है। तो ज़ाहिर है ये एक बड़ी दुख की बात होती है। तो ये देखिए, मैं बारहा ये बात बोलती हूँ
کہ جب بھی کوئی ایسی چیز آپ کیا کیجئے تو یقین جانیے کہ اس میں یہ ضرور، اور آپ یہ ذہن میں ایک نیت بنا لیجئے کہ نہیں، یہ جو ہم کر رہے ہیں یقیناً نیک نیتی کے ساتھ جب آپ کریں گی اور اعتقاد کے ساتھ کریں گی، اس میں یہ نہ سوچیے کہ یہ ہونے سے یہ ہوگا، یہ نہیں ہوگا، نہیں، آپ نے کہنا یہ ہونا ہے، کیونکہ میں یہ قرآن مجید کی جو یہ آیت ہے یہ اس پہ کر رہی ہوں کہ یقیناً یہ ایک با اثر ایسی کتاب ہے، ایسا نسخہ ہے کہ جس ہم کہتے ہیں کہ اس سے زیادہ ہمارا جو بلیو ہے مسلمانوں کے، اس سے بڑی کوئی ایسی کتاب، ایسی کوئی ہدایت کی کتاب، ایسا کوئی نسخہ اور ایسی کوئی کتاب ہی نہیں ہے جو ہماری زندگی کو اتنا پر آسائش کر دے اور ہماری زندگی کی ہر پریشانی کو دور کر دے۔ تو یہ اس سے بڑی ہمارے مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ کوئی بہترین کتاب اس دنیا میں نہ آئی ہے نہ آئے گی۔ تو لہٰذا ہمیں جو بھی کوئی چیز ہم اگر صورت کے حساب سے پڑھتے ہیں یا کرتے ہیں تو اس میں ہمارا اعتقاد ہے بہت ضروری ہے۔ اور اعتقاد سے میں یہ نہیں کہتی کہ آپ کو اعتقاد نہیں ہے، لیکن بعض دفعہ انسان جب پریشان ہوتا ہے نا تو وہ چیز ہوتا ہے، وہ تھوڑا بہت اس میں رہتا ہے کہ پتہ نہیں اب ہم یہ کر رہے ہوں گے نہیں، یا پتہ ہم جس طرح سے ادا کر رہے ہیں کہ رب کو قبول نہیں۔ آپ نے یہ بالکل نہیں سوچنا، آپ نے ذہن میں یہ بات رکھنی ہے کہ یہ جو عمل ہے وہ میری ایک جذبہ ہے، اور ایک ماں باپ کا جو جذبہ ہوتا ہے، محبت اور جو تعلق ہوتا ہے تو یقیناً بالکل خالص ہوتا ہے۔ وہ کبھی بھی اولاد کے لیے دیکھیں برا نہیں چاہتے، وہ ہمیشہ اولاد کے لیے اچھا ہی چاہتے ہیں، ہر حالات میں، ہر عمر میں، جیسے بھی ہوتا ہے وہ چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد جو ہے وہ بہترین زندگی گزارے، ایسی زندگی گزارے۔ اگر ہم نے جو زندگی گزاری اس میں جو نقص ہو گئے ہیں، جو اس میں ایسی باتیں ہو گئی ہیں، وہ ہماری اولاد کے آگے نہیں آئیں۔ تو یقیناً کہ یہ محبت کا جذبہ ہے، یہ قربانی کا جذبہ ہے اولاد کا، جو ہمیں کسی اور رشتے میں نہیں ملتا۔ تو لہٰذا جب یہ دیکھتے ہیں کہ اولاد کسی بھی شکل میں جو ہوتی ہے، اولاد جو ہوتی ہے وہ نافرما بردار ہو گئی ہے، کہنا نہیں مان رہی ہے، اپنی منمانیاں کر رہی ہے، تو یقیناً ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن مجید کا سہارا لیں، بجائے اس کے کہ ہم ادھر ادھر کہیں، لوگوں سے کہیں، ان سے پوچھیں، اس کا کوئی حل نہیں نکلتا۔ لیکن جو اصل حل نکالنے والا ہے وہ میرا رب ہے، اور وہ محمد آل محمد کی ذات ہے، اور وہ قرآن مجید ہے جو ہمارے مسئلوں کو حل کرتا ہے، ہماری پریشانیوں کو دور کرتا ہے۔ تو لہٰذا آپ کو جیسے کہ میں نے بتایا کہ سورۃ احقاف کی آیت نمبر 15 کو روزانہ آپ نے جو ہے 3 دفعہ پڑھ کے پھونکے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو اولاد ہے وہ فرما بردار ہو جائے گی۔ اس میں کیا آپ کی دختر ہوں یا آپ کے بیٹے ہوں، بیٹیاں ہوں، جو جس طرح کی بھی آپ چاہتی ہیں کہ ہمیں یہ اولاد ہماری راہ سے بھٹک گئی ہے اور ہمیں اذیت دیتی ہے اپنے اعمالوں کی وجہ سے، تو آپ نے یہ ضرور عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے اس میں آپ کی جو اولاد ہے وہ بالکل فرما بردار ہو جائے گی۔ اور دوبارہ ایک دفعہ کہہ دیتی ہوں، سورۃ احقاف کی ہے آیت نمبر 15، اس کو آپ نے روزانہ 3 دفعہ جو ہے نا وہ پڑھ کر پھونکنا ہے اپنی اولاد پہ، نا فرما بردار اولاد پہ آپ نے پڑھ کے پھونکنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو آپ کی اولاد ہے وہ فرما بردار ہو جائے گی۔ اور جب بھی کوئی چیز میں آپ کو بتاتی ہوں ناظرین، تو ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جب کوئی چیز بھی آپ شروع کریں، ایک تو سب سے پہلے جو ہے آپ نے 2 رکعت نماز حاجت ضرور پڑھا کیجئے، کیونکہ ایک تو حاجت ہے، اور دوسری یہ ہے کہ 2 رکعت نماز شکرانہ ضرور پڑھا کیجئے۔ جب بھی کوئی بات شروع کریں یا کوئی دعا مانگیں یا کوئی ایسا عمل شروع کریں جو ایک خاص آپ کے لیے مقصد کے لیے ہو، تو آپ کو چاہیے کہ سب سے پہلے 2 رکعت نماز شکرانہ پڑھیے۔ وہ اس لیے میں کہتی ہوں کہ میرا رب ہے جو بہترین، کہتے ہیں ایمان میں 2 چیزیں ہیں، صبر اور شکر کو پسند کرتا ہے۔ 2 چیزوں کو کہتا ہے کہ میرا جو دین مکمل ہو، اگر ایک انسان اپنے دین کو مکمل کرنا چاہتا ہے، اپنے جو کہتے ہیں کہ ایک دین جو ایک بہترین ستون ہے اس کو مضبوط کرنا چاہتا ہے، تو وہ جو سب سے پہلے جو ہے وہ صبر اور شکر کو پسند کرتا ہے۔ تو آپ نے جو ہے شکر ہر حال میں بھیجنا ہے، یقین ہمیں پتہ ہے، یا جس طرح کی پریشانیاں ہوتی ہیں اولاد سے یا ویسے بھی، اور جب ہم کوئی دعا کی طرف رجوع کرتے ہیں تو ہم اس میں سب سے پہلے شکر ادا کریں پروردگار کا کہ میرے رب، کیونکہ یہ جس طرح کے جس حالات میں بھی تو نے مجھے رکھا ہوا ہے، تو وہ میں اس حال میں جس طرح سے تو میرا رب ہے، عالم الغیب ہے، تو جانتا ہے میں تیرا ناچیز بندہ ہوں، اور میں شکر بجا لاتا ہوں اس کے ساتھ، اور میں تجھ سے یہ دعا بھی کرتا ہوں کہ تو میری یہ دعا کو قبول کر لے۔ تو سب سے پہلے ہمیں 2 رکعت نماز شکرانہ ادا کرنی چاہیے، تاکہ ہم اپنے رب کو خوش کر دیں اور یہ کہیں کہ یہ رب میرا شکر کے ساتھ مجھ سے دعا مانگ رہا ہے۔ تو 2 رکعت نماز شکرانہ اسی طرح کی ہوتی ہے جیسے نماز صبح کی طرح ہوتی ہے، اسے آپ پڑھیے۔ اس کے بعد 2 رکعت نماز حاجت پڑھیے، وہ جیسے کہ جو بھی آپ کی حاجت ہے وہ بھی صبح کی نماز کی طرح ہوتی ہے، اسے پڑھیے۔ اس کے پڑھنے کے بعد جو بھی چیز آپ نے کرا کریں، تو جب وہ پڑھنے تو ایک تسبیح آپ صلوات کی ضرور پڑھا کریں، درود کی تسبیح، کہ جیسے میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے کہ درود ایسی چیز ہے کہ پروردگار عالم اسے قبول کرتا ہے ہر حال میں،
اور ایسا ہو نہیں سکتا کہ اول و آخر میں درود ہو اور آپ کی جب دعا بیچ میں ہو درمیان میں ہو تو وہ آپ کی دعا کو صرف درود کو تو قبول کر رہے اور بیچ میں سے جو ہے وہ آپ کی دعا جو ہے جو آپ کی جو ایک تمنا جو آرزو ہے جو آپ کی خواہش ہے اسے چھوڑ دے. ایسا ممکن نہیں ہے کیونکہ میرا وہ رب ہے کہ جو بہت ہی محبت کرنے والا، بہت احسان کرنے والا، بہت رحیم و کریم ہے. جس کے دل میں رحیم و کریم جو رب ہو جائے، کیونکہ جب ہم کہتے ہیں نا جو بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو وہ جو سب سے بڑا مہربان اور سب سے رحیم و کریم ہے، اس نے شروع ہی اس چیز سے شروع کیا ہے، اپنی صفات سے اس نے شروع کیا ہے. اپنے بندوں کے اوپر یہ بات اس نے واضح کر دی ہے کہ میں سب رحیم و کریم ہوں. اگر یہ بات ہمارے ذہن میں بیٹھ جائے کہ وہ سب سے رحیم و کریم ہے تو دیکھیں کتنی جلد راضی ہونے والی وہ رب ہے ہمارا، وہ کتنی جلدی راضی ہو جاتا ہے. تو یہ ہمارے اگر ذہن میں ہو تو ہم بالکل، ہمارا کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے کہ اگر ہمیں نیت اچھی ہو، صاف ہو اور آپ کی جو حاجت ہے وہ شرعن ہو تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ حاجت ہماری قبول نہ ہو. لیکن یہ ایک وہ الگ بات ہوتی ہے کہ ہم جو ہماری حاجت ہے اس میں اگر ہماری دیر ہو گئی تو ہم، کیونکہ وہ عالم الغیب ہے، وہ جاننے والا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ کس وجہ سے ہماری حاجت جو قبول نہیں ہو رہی، اس میں بھی کوئی ایک راز ہے میرے رب کا. اور اکثر آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم کوئی دعا مانگ رہے ہوتے ہیں، بہت گڑ گڑائے روئے اور اس وقت ہماری وہ دعا قبول نہیں ہو تو بات تھوڑا سا ہم یہ ہے کہ نا امید سے ہو جاتے ہیں، کیونکہ انسان ہے نا، فوراً راستے سے ہٹ جاتے ہیں. دیکھو ہم نے تو اتنا روئے تھے اپنے رب کے آگے، اس طرح سے ہم نے دعا کی تھی اور دیکھو ہمارا یہ کام نہیں ہوا. لیکن کچھ عرصہ گزر جاتا ہے یا کوئی ایسا بات ہو جاتی ہے تو وہ جب بات وہ اس وقت دعا قبول ہونے آتی ہے تو وہ خود ایک ذہن آپ کا جو ہے نا وہ ایک ترتیب بنا کے آپ کے سامنے پیش کرتا ہے. تو پھر آپ خود سوچنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ یقیناً دیکھو میرا رب کتنا مہربان اور رحیم و کریم ہے. اگر اس وقت وہ دعا قبول ہو جاتی تو آج یہ چیز ہمیں حاصل نہیں ہوتی. تو یا پھر وہ اس کا اجر پروردگار عالم جو ہے وہ قیامت کے دن دے گا آپ کو. تو یہ ایک ہر جگہ، مطلب ہم جیسے کہ دینی کتابوں میں پڑھتے ہیں، اپنے علماء سے بھی ہم سنتے ہیں کہ دعا ایسی چیز ہے کہ وقت پہ اگر قبول نہیں ہوتی تو اس سے آپ یہ نا امید نہ ہوں، بلکہ یہ بھی اپنے ایک شکر، صبر، میں نے جیسے کہا کہ صبر اور شکر دو ایسی چیزیں ہیں. پھر اس پہ آپ صبر کر لیجئے، اس لیے صبر کیجئے کہ اس میں بھی ایک میرے رب کی جو ہے وہ ایک اس کی منشا ہے، اس کی وہ جانتا ہے کہ اس میں ہمارا فائدہ ہے کہ نہیں ہے. تو وہ یہ ساری باتیں ہیں جو آپ نے جو ہے اس کو ذہن میں رکھنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یقیناً وہ رب ہے، کہتا ہے مجھ سے دعا مانگو. کیونکہ اگر ہم دعا نہیں مانگتے، ہم پروردگار عالم میں جس حال میں بھی اگر ہمیں بہت عطا کیا، جب بھی ہمارا فرض ہے کہ ہمیں اتنا عطا کیا گیا ہے تو ہمیں جب بھی شکر ادا کرنا ہے. اگر ہم پریشان ہیں جب بھی شکر ادا کرنا ہے اور ہر حال میں شکر ادا کریں. اور پھر ہم اپنے رب سے اپنے جو ہماری آرزو، جو ہمیں تمنا ہے، شرعی حاجات کو مانگے تو یقیناً میرا رب اسے قبول کرتا ہے اور وہ اس بات سے بڑا خوش ہوتا ہے. اور بعض ایسا ہوتا ہے، بعض لوگوں کے مانگنے کا انداز اتنا اچھا ہوتا ہے، کہتے ہیں نا ہر ایک کا ایک اپنا اپنا انداز ہے. میرے رب نے ایک شخصیت بنائی ہے، تو میرا رب بھی ایسا ہے کہ وہ اپنے ہر بندے کی، ہر ایک کی کوئی نہ کوئی ادا کو پسند کرتا ہے. کسی کی کوئی چیز ادا پسند ہے میرے رب کو، کسی اور بندے کی کچھ اور ادا پسند ہے. تو ہمارا بھی یہی ایک ہے کہ اگر ہمارے مانگنے کا انداز، اتنے لوگوں میں کچھ ایسے لوگ ہیں ان کا انداز بہت اچھا ہوتا ہے مانگنے کا، جسے میرا رب پسند کرتا ہے. اور جب وہ پسند کرتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ اسی طرح مجھ سے مانگتا رہے، کیونکہ اس کی یہ گڑگڑانا، یہ رونا، یہ مانگنے کا انداز ہے مجھے بہت لبھا رہا ہے، مجھے بہت اچھا لگتا ہے. تو یہ بھی ایک ذہن میں بات رکھا کریے کہ یہ بات بھی ہے کہ رب آپ کے مانگنے کے انداز کو ہے وہ بھی پسند کرتا ہے. تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اپنی دعا کو مانگیں اور اعتقاد سے مانگیں. اور اگر بالفرض کی وہ دعا قبول نہیں ہوتی یا اس میں کوئی رکاوٹ ہو گئی ہے، وہ یا آگے ٹائم بڑھ کے وہ دعا ہوئی یا اس وقت نہیں ہوئی یا کچھ عرصے کے بعد اس دعا کو قبول ہوئی ہے، تو یہ مصلحت پروردگار ہوتی ہے. تو اس میں اگر ہم اپنے دل کو چھوٹا نہ کریں یا کہتے ہیں نا امید نہ ہو جائیں. اور ویسے بھی کہتے ہیں نا کہ نا امیدی جو ہے وہ کفر ہے، کہ نا امیدی ہو گئی تو پھر ہم اسلام کے دائرے سے ہٹ گئے، کیونکہ ہم تو پھر اس کی ذات سے ہمارا یقین ہٹ گیا. تو یقیناً ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنی جو ہے رب کو جو ہے یقین و اعتقاد کے ساتھ اپنے رب کے سامنے سجدہ کریں، اس سے دعائیں مانگیں. اور جو بھی مشکلیں ہیں وہی حل کرنے والا ہے. ہم جیسے سوچتے ہیں کہ اگر اپنی مشکلوں کو ہم دوسرے کے سامنے پیش کر دیتے ہیں وقتی، تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے کہہ دیا. لیکن کہتے ہیں نا، کبھی مولا علی کہتے ہیں کہ اپنے راز کو اگر آپ نے کسی سے کہا یا اپنی پریشانیوں کو آپ نے کسی سے ظاہر کر دیا نا، وہ ایک الگ بات ہے. آپ کے گھر کے ممبر ہیں، خاندان ہے، اس میں
ڈسکس ہو رہا ہے، میاں بیوی ہیں، بہن بھائی، وہ ایک الگ مسئلہ ہوتا ہے، لیکن جب ہٹ کے جب آپ خاندان سے اپنی پریشانیوں کو ظاہر کرتے ہیں تو اس میں میرے مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس میں سوائے ذلت اور رسوائی کے کچھ نہیں ملتا. تو لہٰذا وہ بہترین ذات کے سامنے کیوں نہ کہیں جس کو ہمارے سارے حالات پتہ ہیں، جس کو ہماری ساری پریشانیاں پتہ ہیں، اور وہ جانتا بھی ہے کہ یہ رب کیا مانگنے والا، یہ جو بندہ ہے ہم سے کیا مانگنے والا ہے. تو لہٰذا ہمیں اس کے سامنے اپنی ساری پریشانیاں جو ہے وہ کہنا چاہیے، اور وہ جانتا بھی ہے، اور جاننے کے ساتھ ساتھ وہ چاہتا ہے کہ یہ میرے آگے جو ہے سجدہ کرے اور مجھ سے دعا مانگے، اور اس طرح گڑ گڑا کے مانگنے جس طرح سے ایک حق ہے بندے کا مانگنے کا، کہ وہ کس طرح سے مانگے. جس طرح سے ایک بچہ جو ہے جب اپنے بھوکا ہوتا ہے اپنی ماں سے بلبلا بلا کے رو رو کے جو ہے نا، آپ دیکھتے ہیں کس طرح سے وہ اپنے آپ کو حلقان کر دیتا ہے، تو پھر وہ ماں سے اس طرح دعا مانگتا ہے. تو ایک مثال دی گئی کہ اس طرح سے اپنے رب سے ہم دعا مانگیں. تو لہٰذا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنی پریشانیوں کو، اپنے غموں کو ایسا آپ اس میں نہیں سوچیے کہ یہ جو ہے ہم ہر انسان پہ پریشانیاں آتی ہیں. میں نہیں سمجھتی، اور یقیناً آپ بھی نہیں جانتے ہوں گے کہ دنیا میں کوئی ایسا شخص ہو جو پریشان نہ ہو. ہر شخص پہ کوئی نہ کوئی پریشانی اور آتی ہے. تو یقیناً آپ کو چاہیے کہ وہ پریشانی کو صرف اپنے رب کے سامنے جو ہے وہ بیان کیجیے. کیونکہ اس طرح سے جو کہنے کا میرا بتانے کا مقصد یہ ہے، کیونکہ جب اکثر میں بھی ان چیزوں کا جو ہے وہ مطالعہ کرتی ہوں، تو ایک کہنا یا پروگرام کو پیش کرنے کے ساتھ ساتھ دیکھیں ہم لوگ بھی جو ہیں وہ انسان نہیں ہیں، ہم میں بھی وہ خوبیاں برائیاں بھی ہیں، اچھائیاں ہر طرح کے ہر شخص میں ہوتی ہیں. تو ہم جب یہ چیز لیتے ہیں یقیناً ہماری ذات پہ بھی اس چیز کا اثر ہوتا ہے، اور ہم کہتے ہیں یقیناً دیکھیں یہ میرے رب نے کہا، یہ میرے معصومین کا فرمان ہے. ہم اگر ایک بھی قول کو اگر اس پر کر لیں تو یقیناً دیکھیں ہماری زندگی کتنی بدل جائے گی، ہم کتنے پرسکون ہو جائیں گے، ہمارا ٹینشن کتنا ختم ہو جائے گا. جی ناظرین، اب کیونکہ ابھی ایک جو ہے بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے، تو ایک چھوٹی سی بریک پہ جاتی ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ پھر آپ کے پاس دوبارہ حاضر ہوتی ہوں.